बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, दिसंबर 2023 है और न्यू साल यानी 2024 जो है वो बहुत जल्द ही स्टार्ट होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं जो ओमान का न्यू वीज़ा हासिल करना चाहते हैं, ओमान के अंदर आना चाहते हैं, उनके लिए एडवाइज़री यानी वो 2024 में अगर आते हैं या मौजूदा उन लोगों के पास वीज़ा है और वो आने वाले हैं ओमान के अंदर, तो आपको किन किन चीज़ों का ख्याल करना है। और अगर आप मुस्तकबिल में आने वाले वक्त में ओमान का न्यू वर्क वीज़ा हासिल करेंगे तो आपको किन किन चीज़ों का ख्याल करना है और आपके लिए कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो ज़रूरी हैं। अगर बात करें इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है ओमान के अंदर, जो आपको बहुत सारी न्यूज़ सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब वगैरह, फेसबुक, टिकटॉक, मुख्तलिफ सोशल मीडिया के ऊपर आपको न्यूज़ सुनने को मिल रही होंगी कि 2024 में जो है वो बहुत सख्त तरीन जो है वो चेकिंग की जाएगी और जो भी अपने अरबाब के अलावा किसी दूसरी जगह पर काम कर रहे हैं तो उनके ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लिया जाएगा। तो इसी बेस पर आपके साथ ये थोड़ी सी तफसील शेयर कर रहा हूँ ताकि अगर आप ओमान का वीज़ा ख़रीद करते हैं और पैसा खर्च करके ओमान के अंदर पहुँचते हैं तो आपको बाद में किसी भी तरह की कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपके साथ कि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपके लिए मज़ीद जो है वो अच्छी से अच्छी मालूमात है वो पहुंच सकेगी। अगर आपने अभी तक हमारे ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को लाजमी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी इस हवाले से जो मालूमात है वो मिल सके। तो सबसे पहले बात स्टार्ट करते हैं उन अफराद के लिए जो ओमान से इस वक्त बाहर हैं और वो ओमान का वीज़ा हासिल करके ओमान के अंदर वर्क वीज़ा पर आना चाहते हैं। तो उनके लिए बेस्ट हल जो है वो बेस्ट चीज़ जो है वो यही है कि वो किसी ना किसी कंपनी का वीज़ा हासिल करें, किसी ना किसी शिरके का वीज़ा हासिल करें। वो चाहे इंडिविजुअल शिरका हो, चाहे कोई बड़ा शिरका हो, चाहे कोई बड़ी कंपनी हो। तो कोशिश करें, 99% कोशिश करें आने वाले वक्त के हिसाब से कि आप जो वीज़ा हासिल करेंगे वो किसी कंपनी का हो ताकि जैसे ही आप ओमान में पहुँचें तो आपको सेम काम पर, सेम वीज़ा के ऊपर सेम काम पर आपको काम करना पड़े, आपको किसी भी बाहर दूसरी जगह पर काम ना करना पड़े। ये आपके लिए फ़ायदा मंद है और 99% आपके लिए इसमें फ़ायदा है। अगर आप आज़ाद वीज़ा जिसको कहते हैं, हालांकि ओमान में कोई भी आज़ाद वीज़ा नहीं है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ जो आम ज़बान में आज़ाद वीज़ा कहा जाता है। बाकी जो अपना बिज़नेस करते हैं वो एक सेपरेट मौजू है, वो एक अलहदा मौजू है। मैं आम जो वर्किंग वीज़ा है इसकी बात कर रहा हूँ कि ओमान का कोई भी आम रूटीन में वर्किंग वीज़ा आज़ाद नहीं है। वो लाजमी तौर पर जो वीज़ा है वो किसी न किसी कंपनी का, किसी न किसी शिरके का ज़रूर होता है। जैसे ही आप राब्ता करते हैं अपने किसी रिश्तेदार से, अपने किसी एजेंट से वीज़ा हासिल करने के लिए, तो ये चीज़ें लाजमी आपने उससे पूछ लेनी है और इनको मुकम्मल तौर पर तस्दीक कर लेना है कि जो आप वीज़ा हासिल कर रहे हैं वो किसी कंपनी वगैरह का है, किसी शिरका का है। यानी ऐसा नहीं है कि आपने पूछा और उसने बता दिया ये वाकया ही कंपनी का वीज़ा है, लेकिन जैसे ही आप ओमान में आते हैं तो फिर उसके बाद में आपका एजेंट आपको कहता है कि भाई कंपनी ने वो काम छोड़ दिया है, कंपनी ने वो प्रोजेक्ट छोड़ दिए हैं, तो आप बाहर काम करें, आज़ाद काम करें। आज़ाद काम करेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात जो हैं वो हो सकती हैं। इसलिए कोशिश करें कि वो कोई ऐसा वीज़ा हासिल करें जो ओमान में पहुंचने के बाद आप जो है उसी कंपनी के साथ काम करें और उसी कफ़ील के साथ काम करें। वो चाहे किसी घर का वीज़ा है, वो चाहे किसी कंपनी का है, वो चाहे किसी इंडिविजुअल कफ़ील का किसी का भी है, वो सेम जगह पर काम करेंगे तो आपको किसी भी तरह की कोई जो मुश्किल है वो पेश नहीं आएगी। लेकिन अगर आप ओमान में वीज़ा लेकर आ जाते हैं और आप कहते हैं हमने आज़ाद घूमना है जी, आज़ाद हमने काम करना है, तो आज़ाद काम करेंगे तो फिर जो है वो आपको मुख्तलिफ़ किस्म की जो तफ्तीश है, मुख्तलिफ़ किस्म की जो चेकिंग है, इसका सामना करना पड़ सकता है। लेकिन अगर आप ऑलरेडी ओमान के अंदर मौजूद हैं, आ चुके हैं, पहले ही पहुंच चुके हैं, तो इसके लिए आपको फिर क्या क्या चीज़ें जो हैं वो देखनी हैं, क्या क्या चीज़ें आपके लिए ज़रूरी हैं ताकि आप जो हैं कानून के शिकंजे में ना आ सकें और सेफली तौर पर ओमान के अंदर काम करें और काम कर सकें और अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए जो है वो पैसा कमा सकें और उनको घर भेज सकें। आप ऑलरेडी ओमान के अंदर मौजूद हैं, आपके
لیبر کارڈ کے اوپر جو معنی ہے وہ بلڈنگ لائن کے کسی کام کا ہے یا پھر کسی آفس بوائے کا ہے یا پھر انجینئر وغیرہ کا ہے، کسی کا بھی ہے، آپ نے وہ سیم اس معنی کے ریلیٹڈ اور سیم اس بورڈ کے ریلیٹڈ جو ہے وہ کام کرنا ہے، سیم اسی جگہ پر۔ یعنی مثال کے طور پر آپ کہہ لیں کہ ایک بڑا شاپنگ سینٹر ہے اور اس شاپنگ سینٹر کے مختلف اقسام کے ویزے ہیں، جس میں لوڈنگ ان لوڈنگ کا ہے، آفس کا ہے، اس کے بعد میں ڈسپلے بوائے کا ہے۔ تو یہ جتنے بھی ٹائپ کے ویزے ہیں، اگر چیکنگ کرنے کے لیے لوگ پہنچتے ہیں وہاں پر اس شاپنگ سینٹر میں، یہ جسٹ ایک میں مثال دے رہا ہوں، تو جہاں جہاں پر بھی لوگ موجود ہوں گے ان کا جو لیبر کارڈ ہوگا، ان کا جو معنی ہوگا وہ دیکھا جائے گا کہ اس کا ویزا جو ہے یہ لوڈنگ کا ہے، لیکن یہ ڈسپلے مین کا کام کر رہا ہے تو یہ کیوں کر رہا ہے۔ اور اس کے بعد میں اگر آپ کا ویزا ڈسپلے مین کا ہے اور آپ HR آفس میں ہیں، ہیڈ آفس میں ہیں، تو بھی آپ سے سوال کیا جائے گا کہ آپ کا ویزا تو اس جگہ کا ہے، آپ یہاں پر کیا کام کر رہے ہیں۔ تو اس طرح کے اگر جو ویزے ہیں، یعنی سیم کمپنی کے ویزے ہیں لیکن جگہ آپ نے ادلا بدلی کر رکھی ہے، تو آپ کو وارننگ دی جائے گی کہ ایسا نہ کیجئے، جس ڈپارٹمنٹ کا آپ کا ویزا ہے اسی میں کام کیجئے۔ اور لیکن اگر آپ کا ویزا کسی شاپنگ سینٹر کا ہے، کسی دکان کا ہے اور آپ کسی دوسری جگہ پر کام کر رہے ہیں، کسی دوسرے آدمی کے پاس کام کر رہے ہیں، تو اس سے آپ کو مشکل ہو سکتی ہے۔ اور ایک چیز اور، پہلے ایک قانون تھا، پہلے تھا، اور اس وقت بھی جو مختلف کمپنیاں ہیں، مختلف جو ارباب ہیں، وہ اس قانون کے تحت ہی کام کرتے ہیں، کچھ چند، لیکن پھر بھی آپ نے اپنے کفیل کے ساتھ رابطہ کر کے مزید اس کے حوالے سے معلومات حاصل کر لینی ہے۔ وہ کچھ اس طرح سے ہوتا تھا کہ مختلف جو ارباب ہیں وہ ویزے نکلواتے تھے، سیم 6 سے 7 8، اور پھر ان کو کسی کمپنی میں دے دیتے تھے، جیسے یعنی مثال کے طور پر PDO کی مختلف کمپنیاں ہیں تو ان کے ساتھ کانٹریکٹ کرتے تھے، کانٹریکٹ کر کے ایک پیپر بنا کر دیتے تھے، اس کمپنی کا ایک پیپر لیا جاتا تھا جس کو ان لوگوں کو دینا ہوتا تھا۔ اس کمپنی کا پیپر لے کر اسے ٹائپنگ کروا کے پھر جو ان آدمیوں کا ارباب ہوتا تھا وہ اس کے اوپر اپنا سائن اور سٹمپ لگا دیتا تھا اور کہتا تھا کہ یہ فلاں فیڈ کے بندے ہیں اور میں نے ان کو فلاں کمپنی کو جو ہے وہ دے دیا ہے۔ تو اس طرح سے پہلے چلتا تھا، لیکن اب جو ہے یہ آپ نے لازمی اپنے ارباب کے ساتھ یا پھر موجودہ کمپنی میں جہاں پر آپ کام کر رہے ہیں اس سے لازمی اس بارے میں معلومات حاصل کر لینی ہیں۔ اگر آپ سیم کمپنی میں، سیم جگہ پر اپنے ارباب کے ساتھ کمپنی میں کام نہیں کر رہے، کسی دوسری جگہ پر کام کر رہے ہیں، آپ سیم معنی کے اوپر کام نہیں کر رہے، کسی دوسرے معنی کے مطابق آپ کام کر رہے ہیں، تو احتیاط کیجئے۔ احتیاط ہم سب کے لیے لازمی ہے، اور جو قوانین ہیں ان کی پاسداری، ان کو قبول کرنا اور ان کو ماننا، یہ ہم سب کے لیے بہت بڑی سیفٹی ہے، اور جو قانون ہیں، جو رول ہیں، وہ ٹوٹنے سے بھی بچیں گے اگر یہ تمام چیزیں ہم جو ہے وہ ان کے اوپر عمل درآمد کریں گے۔ تو باقی مزید اگر اس کے حوالے سے کوئی جو منسٹری آف لیبر کی طرف سے بتائی گئی ہے یا پھر جو ان کا دوسرا ایک ادارہ ہے الامن والسلامہ، اگر ان کی طرف سے بھی کوئی اپڈیٹ آتی ہے انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تھنک پازیٹیو اور بالکل صحیح رہیں، اپنے آپ کو جو ہے وہ کمزور نہ سمجھیں، اچھے طریقے سے جو بھی آپ کام کر رہے ہیں وہ اپنے دل کی لگن سے کام کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کرے گا۔ باقی پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں جو ہے وہ آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو اس کی رپلائی جو ہے وہ دی جائے گی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ۔ ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجیے گا، اور چینل کا آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے ہمارے لیے کیا کرنا ہے تاکہ ہمارے پاس بھی جو ڈالروں کی بارش ہے وہ ہو سکے۔ ملتا ہے آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔